माज इब्न जबल की 6 साल उम्र थी, सहाबा की इमामत करवाते थे क्योंकि कुरान उनको सबसे ज्यादा आता था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जी दोस्तों, आपने देखा और सुना, वो 6 साल की उम्र में इस्लाम लाए। आगे मैं आपको दिखाता हूँ। कहता है ये बुखारी में भी है और ये मुस्लिम में भी है। फिर जब इसको पकड़ा गया, कहता नहीं 6 नहीं 16 साल। इससे पहले हमने इसके 185 झूठ दिखाए हैं। आज आपको मजीद इसके 7 झूठ दिखाते हैं। खवारिज के बारे में भी आपको झूठ दिखाएंगे, कादियानियों के बारे में आपको झूठ दिखाएंगे। किस तरह ये कादियानियों के बारे में झूठ बोलता है कि जनाब उसने दावा नबूवत नहीं किया। तो यहां इसने 4 झूठ बोले हैं। पहले कहा कि 6 साल में, फिर ये पकड़ा गया कहता 16 साल में, और ये मुस्लिम में है और ये बुखारी में भी है। अल्लाह तबारक व तआला झूठों पर लानत फरमाता है। तो एक झूठ बोलने वाले पर लानत है जो 185 झूठ बोले। तो आज 7 और मिला दें तो 192 झूठ बोलने वाले पर कितनी लानतें होंगी, जरा देखिए। माज इब्न जबल की 6 साल उम्र थी, सहाबा की इमामत करवाते थे क्योंकि कुरान उनको सबसे ज्यादा आता था। ये भी अंसारी और मदनी सहाबी हैं और इस्लाम कबूल कर रहे हैं 18 साल की उम्र में। और मिर्जा जरमी दावा कर रहे हैं कि 6 साल की उम्र में हजरत मुआज इब्न जबल रज़ी अल्लाह तआला सहाबा किराम को इमामत करवाया करते थे। और फिर दावा कर रहे हैं कि सही मुस्लिम है। नहीं, सही बुखारी के अंदर, मुस्लिम के अंदर मौजूद है कि माज इब्न जबल इमामत करवाया करते थे। 6 साल उम्र थी उनकी, कुरान को ज्यादा आता था। आपने एक लेक्चर में कहा माज इब्न जबल रज़ी अल्लाह तआला की 6 साल उम्र थी और वो सहाबा की इमामत करवाते थे, जबकि माज इब्न जबल ने तो 18 साल में इस्लाम कबूल किया। हाँ जी, ये मिस हैंडलिंग हो गई थी। आप 18 तो नहीं, ऑलमोस्ट 16 साल की उम्र में कबूल किया था। तो और हार्डली उनकी उम्र 35-36 साल थी जब वो दुनिया से चले गए। हाँ जी, ये मेरी गलती है, मैं इसे तस्लीम करता हूँ। 6 नहीं है, 16 है। झूठ। ये मारफत सहाबा इमाम मुहद्दिस अबू नुअयम अल-अस्फहानी की, इसकी जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 185 पे रकम नंबर 5980 सैयदना मुआज इब्न जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का तर्जमा लिखा और लिखा युकना अबा अब्दुर्रहमान। मुआज इब्न जबल की कुनियत अबू अब्दुर्रहमान है। अस्लमा वहुवा इब्नु समानी आशरा सना। जिस वक्त मुआज इब्न जबल ने इस्लाम कबूल किया उस वक्त इनकी उम्र 18 साल थी। व तोफिया वहुवा इब्नु समानी व सलासीना। और जिस वक्त आपका विसाल हुआ उस वक्त आपकी उम्र जो है वो 38 साल थी। अगर ये सहाबा से साबित कर दे कि ख्वारिज काफिर थे, फिर हमें आपसे दलील नहीं मांगेंगे, काफिर का जनाजा नहीं होता। और सुनन इब्ने माजा में 176 नंबर हदीस है, जिस वक्त खवारिज को कत्ल किया गया तो उनके कत्ल के बाद 176 नंबर हदीस है सुनन इब्ने माजा में। और यह हवाला मैं पेश कर रहा हूं, इसको नासरुद्दीन अलबानी ने हसनुन सहीहुन करा दी। इस हदीस को सैयदना अबू उमामा अल-बाहली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जिस वक्त खवारिज को कत्ल होते देखा, उनको कत्ल किया गया, तो आपने देख के फरमाया शर्रु कत्ला कुतिलू तहता अदीमी समा, कि ये आसमान के नीचे बदतरीन मकतूल हैं जिनको कत्ल किया गया। किलाबु अहले नार, ये जहन्नम के कुत्ते हैं। कद कानू हा उलाई मुस्लिमीना फसारू कुफारा, ये खवारिज पहले मुसलमान थे पस बाद में ये काफिर हो गए। ये सहाबी रसूल हज़रत अबू उमामा अल-बाहली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमा रहे हैं कि ये खवारिज पहले मुसलमान थे बाद में काफिर हो गए। अगर ये सहाबा से साबित कर दे कि ख्वारिज काफिर थे, फिर हमें आपसे दलील नहीं मांगेंगे, काफिर का जनाजा नहीं होता। तो सहाबी का फतवा सुनी इब्ने माजा में 176 नंबर हदीस में मौजूद है कि अबू उमामा अल-बाहली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खवारिज को काफिर करार देते थे। हाफिज इब्ने हजर अस्कलानी ने फतहुल बारी शरह सही बुखारी में इन्हीं अहादीस 6930, 31, 32, 33 इन्हीं की तफसीर और शरह बयान करते हुए फतहुल बारी की जिल्द नंबर 12 के सफ़ा नंबर 370 पे लिखा है कि वस्तदल्ल बिही लिमन क़ाल बितकफ़ीर अल-ख़वारिज व हुवा मुक़्तदल बुखारी हैसु क़ारनहुम बिल मुल्हिदीन, कि इमाम बुखारी का मौक़िफ़ भी यही है कि वो खवारिज को काफिर करा देते थे। और खवारिज के बारे में जो वईदी अहादीस नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बयान की हैं, उनमें खवारिज के औसाफ बयान करते हुए इरशाद फरमाया कि शरुल खल्क़ वल खलीका, ये अल्लाह की मखलूक में से बदतरीन मखलूक है। अब ये जो मखलूक का बदतरीन होना और मखलूक में से बदतरीन मखलूक
قرار دیا جانا یہ کافروں کے اوصاف ہیں۔ سورۃ البینہ میں اللہ رب العزت نے یہ کافروں کے اوصاف بیان کیے ہیں کہ ہم شر البریہ، وہ اللہ کی مخلوق میں سے بدترین مخلوق ہے۔ کسی مسلمان کو اور کسی مومن کو اللہ کی مخلوق میں سے بدترین مخلوق قرار نہیں دیا جا سکتا۔ اور یہ بیان مرزا جلمی ایک جگہ پہ دے چکا ہے کہ جو شخص سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحابیت کا انکار کرتا تو قرآن کی آیت کی روشنی میں وہ کافر ہے۔ پھر اس میں یوٹر لیا، کہتا ہے کہ وہ کافر ہیں جو صحابی سمجھ کے ان کو کافر کہے، جو صحابی سمجھ کے کافر کہے گا وہ کافر ہے، جو صحابی سمجھ کے نہیں کہتا وہ کافر نہیں ہوگا۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا کہ خوارج مولا علی کو مشرک اور کافر کہتے تھے تو وہ صحابی سمجھ کے کہتے تھے کہ صحابی نہیں سمجھتے تھے؟ جب انہوں نے مولا علی کی تکفیر کی اور مولا علی کو مشرک کہا، نعوذ باللہ تعالی الیاذ باللہ تعالی، تو اب اس کے باوجود ان خوارج کو مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے جنازے پڑھائے اور ان کا احترام اکرام کیا، ان کو غسل دیا، اس کا ثبوت درکار ہے، اس کا ثبوت پیش کرو۔ ان تمام روایات اور احادیث سے مرفوعہ کو چھوڑ کر مرزا جلمی ایک جو اثر ہے اس کا سہارا لے کے اور اس میں بھی اپنی طرف سے کوئی لقمہ ایڈ کر کے یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خوارج کے جنازے پڑھائے ہیں، لیکن مرزا اس میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ دعوی نبوت صحیح سند سے ثابت نہیں۔ مرزا غلام احمد قادیانی نے کہا کہاں خطا کھائی ہے جس سے آپ نے اس نے اپنے آپ کو ذلی نبی کا دعویٰ کیا ہو۔ دیکھیں جی، اس کے اوپر غامدی صاحب نے کافی ورکنگ کی ہے، آپ ان کی یوٹیوب پہ ویڈیوز دیکھ لیں۔ ان کا بھی موقف یہی ہے کہ اس سے کوئی صحیح سند سے ثابت نہیں ہے کہ اس نے خود کہیں پہ دعوی نبوت کیا ہو۔ اس نے جو ہے وہ اشارے ایسے ضرور دیے، پلس مسیح موعود ہونے کا دعویٰ، امام مہدی ہونے کا، یہ سارے دعوے کیے ہیں۔ اور ایک ان کا گروہ بھی لاہوری گروپ ایسا ہے جو ان کو مجدد مانتا ہے اور امتی نبی نہیں مانتا۔ دعوی نبوت مرزا قادیانی سے صحیح سند سے ثابت نہیں، یہ جاوید احمد غامدی صاحب کا موقف ہے اور ان کا موقف بھی یہی ہے۔ یہ جملہ بتاتا ہے کہ مرزا جلمی جو ہے وہ اس مسئلہ میں کیا جواب دینا چاہ رہا ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ مرزا غلام قادیانی کے 20 حوالہ جات اس کی کتابوں میں موجود ہیں جس میں اس نے دعوی نبوت کیا، اور امت کا اس بات پر اجماع ہے، تمام مکاتب فکر متفق ہیں کہ مرزا غلام قادیانی وہ مدعی نبوت تھا، ختم نبوت کا منکر تھا۔ اس کی کتابوں میں سے میں آپ کے سامنے چند حوالہ جات پیش کرتا ہوں۔ یہ مرزا غلام قادیانی کی کتابوں اور رسائل کا مجموعہ ہے، قادیانیوں نے 23 جلدوں میں شائع کیا ہے، روحانی خزائن۔ یہ اس کی جلد نمبر 18 ہے اور جلد نمبر 18 میں صفحہ 231 پر ایک رسالہ ہے دافع البلا، اس میں مرزا غلام قادیانی نے لکھا ہے، سچا خدا وہی خدا ہے جس نے قادیان میں اپنا رسول بھیجا، اپنے آپ کو نعوذ باللہ تعالی رسول ہونے کا اس نے دعویٰ کیا۔ اور یہی روحانی خزائن کی جلد نمبر 18، اس میں ایک دوسرا رسالہ ہے ایک غلطی کا ازالہ، اس میں صفحہ نمبر 207 ہے۔ مرزا غلام قادیانی لکھتا ہے، یہ وحی اللہ ہے، محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، اس وحی الہی میں میرا نام محمد رکھا گیا اور رسول بھی۔ یہ عبارات مرزا غلام قادیانی کی کتابوں میں، اس کے رسائل میں بالکل جو نا وہ واضح ثبوت فراہم کرتی ہیں کہ مرزا غلام قادیانی نے دعویٰ نبوت کیا تھا اور وہ ختم نبوت کا منکر تھا۔ اب یہ جواب دینا چاہیے تھا مرزا جلمی کو، لیکن مرزا جواب کیا دے رہا ہے کہ غامدی صاحب کا موقف بھی یہی ہے کہ مرزا غلام کے دوران ایک بات یہ بھی کی کہ یہ کہتے ہیں جی کہ دیکھیں اگر سابقہ امتوں کے اولیاء اللہ وہ اتنے تصرفات اور کرامات دکھا سکتے ہیں، جیسے سورۃ النمل کی آیت نمبر 40 میں آصف بن برخیہ کا ذکر ہے کہ آصف بن برخیہ ملکہ بلقیس کا تخت لے آئے، تو اس امت کے اولیاء کیوں نہیں کر سکتے؟ کہتا قرآن میں اور حدیث میں، کتاب و سنت میں آصف بن برخیہ کا نام موجود نہیں ہے کہ جی اگر تخت بلقیس کو آصف بن برخیہ، یہ نام تو قرآن و حدیث میں نہیں آیا، اسرائیلی روایتوں میں صرف واقعہ صورت میں وہ لا سکتا ہے، تو اس امت کے بزرگ کیوں نہیں لا سکتے؟ تو لے آؤ، منع کیتا ہے، میری ویڈیوز نے روکیا ہوا تو انہوں لے آؤ، مان لیں گے ہم، وائٹ ہاؤس اٹھا کے لے آئے اسلام آباد میں تو مان لیں گے، بھائی کر کے بھی نہ دکھائیں اور پرانی کہانیوں کے اوپر امت کو لگا کے رکھے تو ہم کہیں گے نا کہ بھائی ثابت کرو ان چیزوں سے۔ اب پھر کل پھر یو ٹرن لے گا، کل کو مرزا پھر یو ٹرن لے گا۔
आप बयान दे चुका है कि किताब व सुन्नत में आसिफ बिन बरखिया का नाम नहीं है, जबकि हकीकत यह है कि आसिफ बिन बरखिया का अहादीस में नाम मौजूद है। इमाम निसाई रहमहुल्लाह अपनी किताब सुनन कुबरा लिन्निसाई में 10,927 नंबर हदीस लेके है। सैयदना अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, अन्ना आसिफ फरमाते कान आसिफु कातिब सुलेमान, आसिफ सुलेमान अलैहिस्सलाम के कातिब थे। यानी ये जो आयत है कुरान मजीद की, क़ाल अल्लज़ी इंदहु इल्म मिनल किताब, सूरत नमल की आयत नंबर 40, कि उस शख्स ने कहा जिसके पास किताब का इल्म था कि मैं लेके आऊंगा मलका बिल्कीस का तख्त। ये कौन था? ये आसिफ था जो सुलेमान अलैहिस्सलाम का कातिब था। ये सैयदना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान फरमाया। सुन्नत में इसका जिक्र मौजूद है। और ये इमाम हाफिज हिबतुल्लाह लालकाई की किताब है शरह उसूल एतिकाद अहले सुन्ना, इसमें भी सफा नंबर 401 पे मौजूद है। हाफिज लालकाई लेके हैं कि अन इब्न अब्बास यानी कौलहु क़ाल अल्लज़ी इंदहु इल्म मिनल किताब क़ाल आसिफ कातिब सुलेमान, ये बात सुलेमान अलैहिस्सलाम के कातिब आसिफ ने कही है। और मिर्जा कहता है जी कि किताबो सुन्नत में तो नाम ही जिक्र नहीं है, जबकि सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास फरमा रहे हैं कि वो आसिफ था उनका नाम और वो सुलेमान अलैहिस्सलाम के कातिब थे। फिर कहता जी कि अच्छा ठीक है, कहता उन्होंने करामत दिखाई थी तो तुम भी करामत दिखाओ, करके दिखाओ ना। और पुरानी कहानियों के ऊपर उम्मत को लगा रखा है। यानी आसिफ बिन बरखिया का वाकया कुरान से सूरत नमल का हवाला देके मिर्जा कहता है जी कि वो करते थे तुम भी करके दिखाओ, पुरानी कहानियों पर उम्मत को लगा रखा है। यानी जो वाकया कुरान ने बयान किया सूरत नमल की आयत नंबर 40 में, उसको कहानी कह के तो जनाब लोगों को गुमराह कर रहे हैं।